कहते हैं कि फ़लस्तीन बहाना था और मौलाना साहब नशाना थे। पीटीआई के रहनुमाओं के तलाश गुमशुदा के इश्तहारात लग गए। अली मीन गंडापुर के ऊपर मुराद सईद का भी बयान आ गया, जबकि रियासत एक लड़की से कैसे डर गई और अली मीन गंडापुर के साथ पार्टी इजलास में क्या कुछ हुआ, आज के गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। आज फिर से इंसदाद दहशतगर्दी की जो अदालत है, जज अबुल असनाद जो हैं, जिन्होंने इमरान खान साहब को भी सज़ाएं सुनाई थी, उन्होंने फिर से 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड जो है वो उज़मा ख़ान और अलीमा ख़ान का दे दिया। वहाँ पे बातचीत करते हुए अदालत से बाहर निकलते हुए अलीमा ख़ान ने कहा कि देखिए कि इनके पास और तो कोई चारा नहीं है कि हमारा जिस्मानी रिमांड दे दें, हमें गिरफ़्तार कर लें। जब जलसे के हवाले से डी चौक के बारे में सवाल किया रिपोर्टर ने, तो उन्होंने कहा कि मुझे इस बारे में इल्म नहीं है, ताहम इमरान खान जब तक रिहा नहीं होते, अवाम को हम पैगाम देती हैं कि अवाम को एहतजाज जारी रखना चाहिए। वहीं पे आप देखिए कि 3 बहनें एक भाई एक ऐसी दास्तान है जिसके मुताबिक अलीमा ख़ान को तो आपने हमेशा बात करते हुए मीडिया पे देखा, लेकिन जो उज़मा ख़ान है और प्लस जो एहसान की जो अम्मी हैं, उन्होंने कभी मीडिया से बात नहीं की। अब वक्त और हालात ऐसे आ चुके हैं कि जो तीसरी बहन है इमरान खान साहब की, जिन्होंने कभी मीडिया के सामने बात नहीं की थी, वो भी मीडिया से बातचीत कर रही हैं और अपने हिस्से का काम करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। पहले इमरान खान जो थे वो मुश्किल में थे, अब उनकी बहनों ने भी गिरफ्तारी दे दी, वो भी हिरासत में है। इमरान खान साहब के भांजे जो हैं वो भी वहाँ पे हैं जेल के अंदर। तो ये पूरी फैमिली जो है वो एक तरह से ज़द में आ गई और कल कोई ये नहीं कहेगा कि इमरान खान साहब के ख़ानदान ने जो है वो कुर्बानियाँ नहीं दी। तो देखा जाए तो हालात इस नहज के ऊपर पहुँच चुके हैं कि जिसके मुताबिक बहनें हों, अवाम हों, सारे लोग हों, वो सब अपने अपने हिस्से का काम करें, चाहे वो गिरफ़्तार हो के करें या बाकी चीज़ों को किया जाए। फिर इमरान खान साहब की बहनें जहाँ पे गिरफ़्तार हैं, वहीं पे इमरान खान के ऊपर एक कैसा भयानक किस्म का जो है वो मुकदमा दर्ज किया गया और इमरान खान और अली मीन गंडापुर और पार्टी के दीगर 500 रहनुमाओं के ऊपर कारकुनान पर कत्ल का मुकदमा दर्ज किया गया है। 700 कारकुनान जो हैं वो इस वक्त हिरासत में हैं। इमरान खान को कड़ी से कड़ी सज़ाएँ दिलवाएंगे। उज़मा बुखारी जो हैं, तर्जमान हैं पंजाब हुकूमत की, इन्होंने ये बात कही है। और फिर अलीमा ख़ान और उज़मा ख़ान का फिर से रिमांड भी उधर से हो रहा है, कड़ी से कड़ी सज़ाएँ देने की बातचीत भी हो रही है। रियासत मुखालिफ एहतजाज की वीडियोज़ बनाई हुकूमती वकील की 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई थी। जज ने 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दिया। जबकि आगे देखते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब ने जो इजलास किया, उस इजलास के अंदर अली अमीन गंडापुर साहब ने क्या पार्लिमानी इजलास के अंदर गिले शिकवे किए। उसमें हुआ कुछ ये कि गुज़श्ता रात पीटीआई का इजलास हुआ, अली अमीन गंडापुर ने उसकी सदारत की। इजलास जो था वो काफ़ी देर तक रात को जारी रहा और पार्टी ज़राए के मुताबिक इजलास के दौरान वज़ीर आला और अरकान असम्बली के दरमियान जो है वो गिले शिकवे हुए और बिलखुसूस जो गिले शिकवे थे वो अली अमीन गंडापुर साहब ने किए, ये कहते हुए कि मुझे टास्क दिया गया था, मैंने पूरा किया, मैं डी चौक में पहुंचा, लेकिन इस वक्त तनकीद का निशाना सिर्फ मुझे बनाया जा रहा है और ये ऐसा मेरे साथ क्यों हो रहा है। आपको तो तनकीद का निशाना कारकुनान भी बना रहे हैं। आपने जो दास्तान है गम झूठ के ऊपर मबनी सुनाई, उसके बाद तो आपके ऊपर तनकीद तो जायज़ बनती है। फिर आप पार्टी रहनुमाओं से और पार्टी इजलास के अंदर और पार्लिमानी इजलास के अंदर गिले शिकवे किस नोयत के कर रहे हैं। आप मिलें इमरान खान साहब से, जब भी समात होगी, जब भी सहाफ़ी मिलेंगे, कोई भी मिलेगा, चाहे वो नईम हैदर पंचोता हो, तो बात सामने आ जाएगी कि शेर अफजल मरवत कहाँ पे हैं, अली अमीन गंडापुर ने ऐसे क्यों किया, क्या कोई किसी के साथ डील हुई, क्या कोई दरमियाना रास्ता दिया जा रहा है और ये सारे हालात क्या हैं। मगर अली अमीन गंडापुर साहब इस बात के ऊपर पछता रहे हैं कि मेरे ऊपर जो है वो तनकीद क्यों की जा रही है। फिर आप देखिए वहीं पे गुज़श्ता रोज़ ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का या इजलास हुआ था सदारती हाउस के अंदर, जिसके अंदर मौलाना साहब को भी दावत दी गई। फ़लस्तीन के ऊपर जो मज़ालिम हो रहे हैं उसकी मज़ामत की गई, इज़राइल के ऊपर तनकीद की गई। वजह आप देखें कि मौलाना साहब तो एक निशाना थे, लेकिन फ़लस्तीन का इजलास बुलाकर उनको बिठाना ये तो एक बहुत बड़ा बहाना था। और वो इस तरह से कि सुनने में आया कि मौलाना साहब ने जो तजवीज़ हुकूमत की जानिब से आइनी तरमीम थी, उसके अंदर जो इस्लाहात चाहते थे, जो मौलाना साहब ने गुजारिशात पेश की हैं वो कबूल कर ली गई हैं। और फ़लस्तीन के हक़ में इजलास जो बुलाया गया, इससे पहले तो आपने ऐसे किया नहीं, बाहर तो आप लोगों को एहतजाज करने नहीं देते,
انہیں آپ گرفتار کر لیتے ہیں تو گھر کے اندر اور صدارتی ہاؤس کے اندر بیٹھ کے جو آپ اجلاس کریں گے اس میں کوئی احتجاج نہیں، کچھ نہیں، صرف الفاظ آپ نے بیان کیے، تو یہ صرف محض ہیلے اور بہانے تھے اور ایک ماحول کریٹ کرنا تھا کہ مولانا صاحب کو بلایا، مولانا صاحب چلے گئے، چلے جانے کے بعد مزاحمت کی گئی، وہاں پہ کھانے بھی چل رہے تھے اور چیزیں بھی ہو رہی تھی، جب مولانا صاحب تقریر کر رہے تھے تو ساتھ میں کھانے کی پلیٹیں جو ہیں وہ سرو کی جا رہی تھیں۔ تو یہ مولانا صاحب کی جانب سے جو تجاویز رکھی گئی ہیں اس میں اگر یہ بات آ گئی کہ سود سے عدلیہ ایک لا پاس کرے کہ پاکستان کو سود سے پاک کرنا ہے، اس کے اوپر پوائنٹ سکورنگ ہوگی، تجاویز ان کی مان لی گئی ہیں، تو اگر مان لی گئی ہیں تو ایسی صورتحال میں مولانا صاحب لگتا ہے کہ آئینی ترمیم کا حصہ بن جائیں گے اور یہ آئینی ترمیم جو ہے وہ کسی طرح سے ہو جائے گی۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ یہ ہیلے بہانے ہیں، ایک ماحول بنایا جا رہا ہے، یا مولانا صاحب ایسا نہیں کریں گے، کیا چیزیں ہوں گی؟ یہ بڑی اہم چیزیں ہیں جو آنے والے دنوں کے اندر سامنے آ جائیں گی، چونکہ قاضی فاضل صاحب کو جانے کے لیے تھوڑا سا وقت باقی رہ چکا ہے۔ ڈی چوک میں جو ہوا اسے غفلت سمجھتا ہوں۔ جس دن مجھے یہ یقین ہو گیا کہ پارٹی قیادت نے عمران خان سے غداری کی ہے، یہ مراد سعید کہہ رہے ہیں، جو ڈی چوک کے اندر چیزیں ہوئیں، تو آپ مجھے ہر لحاظ سے، ہر مروت سے آزاد پائیں گے، مگر اس دن تک مجھے اور آپ کو اپنا ذہن تمام امکانات کے لیے کھلا رکھنا ہے۔ بدگمانی گن کی طرح ہوتی ہے، اپنی سوچ کو بدگمانی کے سائے سے محفوظ رکھنا ہے، اور عین ممکن ہے کہ یہ ہمارے خلاف بطور ہتھیار استعمال ہو رہی ہو۔ مراد سعید نے یہ کہا ہے اور کہتے ہیں کہ ڈی چوک میں جو ہوا اسے محض غفلت سمجھنا چاہیے اور کوئی گٹھ جوڑ نہیں ہو سکتا۔ تو مراد سعید صاحب کا جو ہے اس کے اوپر بیان آ چکا ہے۔ کون سے اہم لوگ جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے غائب ہو چکے ہیں اور تلاش گمشدہ کا جو بورڈ ہے وہ لگ چکا ہے۔ اس حوالے سے دیکھا جائے تو جو ڈی چوک میں احتجاج ہوا تھا، ایک طرف یہ کہا جاتا ہے کہ MNAs کیوں نہیں آئے، دوسری جانب جب زرتاج گل اور باقی اپنے علاقے میں جائیں اور گرفتار ہو جائیں تو کہا جاتا ہے یہ وہاں کیوں گئے۔ تو ڈی چوک کے اندر اگر MNAs آ جائیں، وہ گرفتار ہو جائیں جن کو چھپا کے رکھا ہوا ہے، تو پھر تو آئینی ترمیم کروا لیں گے وہ۔ تو یہ MNAs اگر احتجاج میں نہیں جاتے تو یہ اچھی بات ہے، اور اگر یہ ورک فرام ہوم کا آپ ان کو تانا دے رہے ہیں تو یہ وقتی قبول کیجئے، بجائے اس کے کہ آپ بیل مجھے مار آپ احتجاج میں چلے جائیں۔ تو اب دیکھیے کہ آپ کو شاید یہ جان کر حیرت ہوگی کہ بیرسٹر گول پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کے چیئرمین ہیں اور ان کی جماعت کے سب سے زیادہ اراکین پارلیمنٹ ہیں، انہیں سب سے زیادہ ووٹ پڑے، لیکن ڈی چوک پر ان کی تلاش گم شدہ کے پوسٹر لگے ہیں۔ کسی کو نظر آئیں تو ان کے ورکرز کو اطلاع دیں، نہ صرف بیرسٹر گول بلکہ دیگر تمام رہنما بھی اس قدر اہم احتجاج میں ڈرائنگ روم سے باہر نہ نکلے۔ وہ اگر ڈرائنگ روم سے باہر نہیں نکلے تو میں ذاتی طور پہ اس بات کی تائید کرتا ہوں۔ یہ جو بینرز لگا رہے ہیں ان کی کوشش بھی یہی ہے، اور یہ جو تنقید کروا رہے ہیں ان کی بھی یہ کوشش ہے کہ یہ کسی طرح سے باہر نکلیں اور پھر ہم ان کو اریسٹ کر لیں اور پھر آئینی ترمیم کرنے میں، نمبر پورے کرنے میں ہمارے لیے آسانی کا باعث ہو جائے۔ تو لہٰذا عوام کارکنان کو چاہیے کہ وہ احتجاج کریں اور اپنے جو MNAs ہیں ان کو بچا کے رکھیں۔ اگر یہ باہر آئے تو ان کو گرفتار کیا جائے گا۔ یہ ریاست ایسی ہے جس کے اندر کھلواڑ ہے، کوئی آئین نہیں، قانون نہیں، انصاف نہیں۔ اب دیکھیں علی مین گنڈا پور کو ریاستی ادارے کے جو اہم لوگ ہیں انہوں نے گرفتار کیا تھا، اور وہ اس قابل بھی نہیں ہے کہ وہ یہ بات بیان کر سکے کہ میں کہاں تھا، کیوں تھا اور کیسے تھا۔ تو حالات بے شمار ایسے ہیں، اس طرح سے بن چکے ہوئے ہیں کہ اس کے اندر لگتا ہے کہ یہ ایک گورکھ دندہ ہے جس گورکھ دندہ کی سمجھ نہیں آ رہی۔ ریاست ایک ایسی معصوم لڑکی سے ڈر گئی معذرت جس کا نام مہرنگ بلوچ ہے۔ اس حوالے سے ٹائم میگزین نے مہرنگ بلوچ کو دنیا کی 100 تیزی سے ابھرتی ہوئی جو سیاسی شخصیات ہیں ان میں ان کو شامل کیا ہے، اور جو لوگ بہت جلد قائل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس تقریب کے لیے مہرنگ نے نیو یارک جانا تھا، مگر ریاست نے انہیں کراچی ایئرپورٹ پر روک لیا اور مہرنگ کی بلاول بھٹو پر شدید تنقید اور کہا کہ آپ نے مجھے نہیں جانے دیا، اور یہ ریاست اگر ڈرتی نہ تو ان کو نیو یارک جانے دیتی۔ وہاں پہ جو 100 پاورفل سیاسی شخصیات ہیں ان سے وہاں پہ جو تقریب ہونی تھی وہاں یہ پہنچ جاتی، لیکن ریاست ہے کہ خود بھی ڈرتی ہے، دوسروں کو بھی ڈراتی ہے، اور اپنے آپ کو بالکل ایکسپوز کر چکی ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں اور بھی اہم خبریں لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جس کے اندر دیکھنا ہوگا کہ PTI کا اگلا پلان کیا ہے، وہ کس طرح سے چیزوں کو لے کے آگے بڑھے گی، اور دیگر اہم خبروں کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، پھر آپ سے ملیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔